ग्रीन व्हील्स पाकिस्तान का नाम दिया गया है और ये उनको जो है इलेक्ट्रॉनिक बाइक्स जो है 10,000 की तादाद में वो दी जाएंगी। इसके अलावा 10,000 की तादाद में रिक्शे भी जो हैं वो इलेक्ट्रॉनिक दिए जाएंगे। सरकारी और निजी मुलाजिम पेशा जो अफराद हैं उनको भी 2,000 की तादाद में जो इलेक्ट्रॉनिक बाइक्स। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आप देख रहे हैं अपना फेवरेट यूट्यूब चैनल बुखारी मीडिया नेटवर्क और मैं हूं आपका होस्ट सैयद हसनैन अली बुखारी एडवोकेट। आज नाजरीन हम लेकर आप हाज़िर हुए हैं आपके लिए खुशखबरी और एक रिलीफ़। जैसा कि अक्सर हमारे दोस्तों को इंतज़ार होता है कि गवर्नमेंट उनको कोई रिलीफ़ फ़राहम करे, कोई खुशखबरी दे ताकि उनकी जो जारी परेशानी है उससे कुछ अफाका मिले, कुछ सुकून मिले। तो यकीनन इस दफ़ा पंजाब गवर्नमेंट ने अपने अवाम के लिए एक रिलीफ़ पैकेज अनाउंस किया है और पंजाब गवर्नमेंट मॉडर्न ट्रांसपोर्ट की सहूलतें देने के लिए जा रही है कि पाकिस्तान जो है साल ब साल जो है डिजिटलाइज़ होने जा रहा है। और इसी डिजिटलाइजेशन के दौर में अब महकमा ट्रांसपोर्ट ने भी ये फ़ैसला किया है कि वो अपने निज़ाम को बेहतर करेंगे और हमारी फ्यूल कंजम्पशन वाली जो गाड़ियाँ हैं उनको तरतीब वाइज जो है लम्हा ब लम्हा और साल ब साल जो है उनको जदीद तर्ज पर इस्तेमाल किया जाएगा। और इस जानिब पहला कदम उठाया है हमारे निगरान वज़ीर आला जनाब मोहतरम मोहसिन नकवी साहब ने। और ये कदम उन्होंने उठाया, लाहौर में एक तकरीब मुनक़िद हुई, एक नुमाइश की गई इलेक्ट्रॉनिक बाइक्स की और रिक्शों की, जहां उन्होंने खुसूसी तौर पर शिरकत की और वहां उन्होंने एक ऐलान किया है। नाजरीन, वो ऐलान ये किया है कि वो पंजाब के तलबा व तालिबात को 26,000 इलेक्ट्रॉनिक बाइक्स और रिक्शा फराहम करेंगे और ये जो सहूलत होगी ये उनको बिला सूद जो है आसान अक़सात पर फराहम की जाएगी। और इसके लिए जो फ़ंड कर रहा है वो द बैंक ऑफ पंजाब जो है इसको फ़ंड कर रहा है, इसको ताउन से ये स्कीम जो है वो लॉन्च की जा रही है। और ये जो स्कीम है इसको जो है ग्रीन व्हील्स का नाम दिया गया है, ग्रीन व्हील्स पाकिस्तान का नाम दिया गया है। और ये जो स्कीम है इससे फ़ायदा उठा सकेंगे वो जो हमारे दोस्त हैं, जो तलबा और तलिबात हैं जो कि इसके लिए अपनी एप्लीकेशंस देंगे और उनको आसान अक़सात पर बिला सूद जो है वो इलेक्ट्रॉनिक बाइक्स और रिक्शा जो है इलेक्ट्रॉनिक रिक्शा वो फराहम किए जाएंगे। इस सिलसिले में जनाब मोहतरम CM पंजाब मोहसिन नकवी साहब ने तकरीब में ख़ुसूसी खिताब किया और उन्होंने हवाला दिया कि जो है हमारे जो नेबरिंग कंट्रीज़ हैं, जैसे कि चाइना की उन्होंने मिसाल दी कि वहाँ पर फ्यूल से चलने वाली बाइक्स जो है वो बिल्कुल बंद कर दी गई हैं और माहौल दोस्त जो है वो एनवायरनमेंट पैदा करने के लिए हम जो ट्रांसपोर्ट को जो है ना मॉडर्नाइज़ किया गया है और उनको इलेक्ट्रॉनिक बाइक्स पर शिफ्ट कर दिया गया है। इसी तरीके से उन्होंने फ़ैसला किया है कि पंजाब में आइंदा किसी भी सरकारी सतह पर जो है फ्यूल कंजम्पशन बाइक्स को नहीं ख़रीदा जाएगा और तमाम जो बाइक्स को जो सरकारी सतह पर चलने वाली हैं उसको इलेक्ट्रॉनिक कर दिया जाएगा। तो उन्होंने मुस्तकबिल में ये भी ऐलान किया कि आइंदा किसी भी बाइक को, फ्यूल पर चलने वाली बाइक को फ़रोख्त के लिए नहीं पेश किया जा सकेगा। तो दोस्तों, मुस्तकबिल में आप जब भी बाइक ख़रीदने जाएंगे तो आप इलेक्ट्रॉनिक बाइक ही ख़रीदने जाएंगे। इस पर गवर्नमेंट जो है वो पाबंदी लगाने का सोच रही है, जो कि यकीनन एक माहौल दोस्त इक़दाम है। इस सिलसिले में पहला लाइसेंस जो जारी किया गया है वो साज़गार कंपनी जो कि रिक्शा मैन्युफैक्चर करती है, साज़गार कंपनी जो कि मोटरसाइकिल मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, उसको पहला इलेक्ट्रॉनिक बाइक्स और रिक्शा बनाने का बाकायदा लाइसेंस जो है वो CM पंजाब जनाब मोहसिन नकवी ने जारी कर दिया है और उसको टास्क दिया है कि आप जल्द अज जल्द ये प्रोडक्शन शुरू करें ताकि जो है हम आवाम को इलेक्ट्रॉनिक बाइक्स और इलेक्ट्रॉनिक रिक्शा जो है वो फराहम कर सकें। इस सिलसिले में महकमा ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ने भी एक इक़दाम उठाया जिसकी मोहसिन नकवी साहब ने वजाहत की कि जो चिंची रिक्शे चल रहे थे उनकी रजिस्ट्रेशन के हवाले से जो टारगेट दिया गया था उसको भी हासिल कर लिया गया है और महकमा ट्रांसपोर्ट ने ये जो मुश्किल टारगेट था इसको हासिल करते हुए चिंची रिक्शों की रजिस्ट्रेशन भी मुकम्मल कर ली गई है। इसकी जो मज़ीद वजाहत है वो करते हुए जनाब मोहसिन नकवी साहब ने बताया कि तकरीबन जो है 2,000 की तादाद में जो ख़वातीन तलबा हैं खुसूसन उनको जो है इलेक्ट्रॉनिक बाइक्स जो है 10,000 की तादाद में वो दी जाएंगी। इसके अलावा 10,000 की तादाद में रिक्शे भी जो हैं वो इलेक्ट्रॉनिक दिए जाएंगे। सरकारी और निजी मुलाजिम पेशा जो अफराद हैं उनको भी 2,000 की
تعداد میں جو الیکٹرانک بائکس فراہم کی جائیں گی جو کہ بلا سود ہوں گی، آسان اقساط پر ہوں گی، اور اسپیشل افراد جو کہ معذور افراد ہیں 2000 الیکٹرانک بائکس جو ہیں 3 ویلر بائکس جو ہوتی ہیں ان کے لیے بھی مختص کی گئی ہیں۔ تو یہ بہت اچھا انیشیٹو ہے۔ ایک تو پنجاب ترقی کرتے ہوئے الیکٹرانک ٹرانسپورٹ سسٹم کی طرف منتقل ہوگا، جبکہ اس سے ماحول دوست کو بھی جو فضا ہے اس کو بھی مدد ملے گی۔ پنجاب میں سرکاری سطح پر چلنے والے جو پیٹرول بائکس ہیں ان کی خریداری پہ بالکل پابندی لگا دی گئی ہے، اور کہا گیا ہے کہ آئندہ صرف جو ہے محکمے الیکٹرانک بائک خرید سکیں گے، فیول والی بائک نہیں خرید سکیں گے۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا ہے کہ ایسی بائک سے آلودگی کا خاتمہ ہوگا، کیونکہ لاہور کا جو شہر ہے وہ ہمارے اس وقت دنیا میں زیادہ آلودہ ترین شہروں میں اس کا شمار ہونے لگ گیا ہے۔ تو آلودگی سے بچاؤ کے لیے اور فیول کی بڑھتی ہوئی کنزمپشن کو روکنے کے لیے اور اس سے پیدا ہونے والی دشواریوں سے نمٹنے کے لیے گورنمنٹ آف پنجاب نے یہ انیشیٹو لیا ہے، اور چنچی رکشوں کے رجسٹریشن کے حوالے سے انہوں نے محکمہ ٹرانسپورٹ کی کارکردگی کو سراہا ہے۔ اس کے علاوہ چین میں جو حکمت عملی ہوئی ہے، فیول بائکس پر چلنے والی جو گاڑیوں کو انہوں نے تبدیل کیا ہے ای بائکس کے اوپر، اس کی انہوں نے تعریف کی ہے اور کہا ہے کہ ہم یہ انیشیٹو انشاءاللہ جلد لے کر آئیں گے، اور مرحلہ وار ہم جو ہے جو فیول بائکس کی جو خرید و فروخت ہے اس کو مکمل بین کرنے جا رہے ہیں، تاکہ آئندہ جو خریدار ہیں صرف الیکٹرانک بائکس ہی خرید سکیں گے۔ اس کے علاوہ انہوں نے الیکٹرانک بائکس کی جو منعقدہ نمائش تھی وہ اس پہ بھی وزٹ کیا، اور انہوں نے الیکٹرانک بائکس کے مختلف ماڈلز دیکھے، ان کو سراہا، اور اس کے بارے میں کمپنی کو یہ حکم نامہ جاری کیا کہ آپ جلد از جلد کی پروڈکشن شروع کریں، اور بینک آف پنجاب کے تعاون سے جو ہے وہ اس کی جو اپلیکیشن سسٹم ہے اس کو لانچ کیا جائے گا۔ ایک اور اعلان جو کہ وزیر اعلیٰ پنجاب جناب سید محسن نقوی نے کیا ہے اور بہت بڑی خبر ہے، وہ یہ ہے کہ جو ڈرائیونگ لائسنس کے حوالے سے انہوں نے اقدامات اٹھائے تھے، اس کے نتیجے میں ہونے والی بہت بڑی جو کیمپین ہے وہ لانچ کی گئی باقاعدہ، اور لاکھوں کی تعداد میں ڈرائیونگ لائسنس جو ہیں وہ جاری کیے گئے ہیں۔ عوام کی اس پرزور فرمائش پر اور ان کی سہولت کو مد نظر رکھتے ہوئے جناب وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن نقوی نے یہ اعلان کیا ہے کہ جو پرانی قیمتوں پر، جو فیسوں پر جو لائسنس کا اجرا تھا وہ 15 جنوری تک بڑھا دیا گیا ہے، اور اب آپ جو تمام ناظرین ہمارے ہیں دیکھنے والے، وہ 15 جنوری تک پرانی فیسوں کے شیڈیول کے اوپر اپنا لائسنس حاصل کر سکتے ہیں۔ نئی جو فیسوں کا اطلاق ہوگا وہ 16 جنوری سے ہوگا، لہٰذا 16 جنوری سے پہلے جتنے بھی دوست جنہوں نے اب تک ڈرائیونگ لائسنس حاصل نہیں کیا یا ای ڈرائیونگ لائسنس پرمٹ حاصل نہیں کیا، وہ پرانی فیس کے مطابق جو ہے کسی بھی پولیس خدمت سینٹر سے، ڈرائیونگ لائسنس سینٹر سے یا اپنے علاقے کے ٹریفک آفس سے ڈرائیونگ لرنر پرمٹ حاصل کر سکتے ہیں، یا الیکٹرانک ڈرائیونگ لرنر پرمٹ حاصل کر سکتے ہیں، جس کا اطلاق نئی فیسوں کا جو ہے وہ 15 جنوری تک ہے۔ 16 جنوری سے نئی فیسوں کا اطلاق ہوگا۔ تو دوستو آپ دیکھتے رہیے بخاری میڈیا نیٹ ورک، ہم آپ کو جلد مطلع کریں گے کہ اس بائکس جو الیکٹرانک بائکس ہیں اور الیکٹرانک جو رکشہ ہیں ان کو حاصل کرنے کے لیے کیا پروسیجر ہوگا، کیسے آپ اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کریں گے، کیسے آپ اپلیکیشن سبمٹ کریں گے، کون کون سے کاغذات کی ضرورت پڑے گی، اور اس کا پروسیجر ٹائم کتنا ہوگا، اس کے لیے انیشل ڈپازٹ کتنا ہوگا، اور یہ یقیناً دوستو بلا سود ہونے جا رہی ہے اور بہت بڑا اس میں ریلیف ملے گا۔ آپ اس کو حاصل کر کے ارزاں قیمت پر اپنی ٹرانسپورٹیشن کو اچھا بنا سکتے ہیں۔ نیو جنریٹو انداز میں آپ بائکس چلائیں گے، الیکٹرانک بائکس ملیں گی، الیکٹرانک رکشہ ملیں گے، لوگوں کو روزگار کمانے میں آسانی ہوگی، اور یقیناً یہ اسکیم جو ہے عوام کے لیے فائدہ مند ہوگی۔ تو اسٹے ٹیون، دیکھتے رہیے بخاری میڈیا نیٹ ورک، ہمارے یوٹیوب چینل بخاری میڈیا نیٹ ورک کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ اس قسم کی ہم معلومات آپ کو دیتے رہیں۔